अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये जो दौर चल रहा है ये बड़ी आजमाइशों का दौर है और बड़े फितनों का दौर है। और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर से लेकर जो फितनों का दौर चला है ना, वो मुसलसल चलता आ रहा है। और ये फितने इस तरह से एक के बाद एक आ रहे हैं जैसे कि एक तस्बीह हो और उसका धागा टूट जाए, धागे के टूटने के बाद में एक दाने के बाद जो दूसरा दाना गिरता है, इस तरह आज फितने एक दूसरे के बाद बर्पा हो रहे हैं। कई साल पहले शकील बिन हनीफ का मामला सामने आया था। शकील बिन हनीफ ने पहले मेहदी होने का दावा किया कि मैं इमाम मेहदी हूं। उसके बाद में फिर उसने दावा किया कि मैं मसीह मौऊद हूं। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अपनापे का दावा किया कि मैं ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हूं। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमें पहले ही जानकारी देके जा चुके हैं। लेकिन अगर हम ना जाने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमुदात के सिलसिले में, तो यह हमारी कोताही है, हमारी गलती है। अगर आप देखें तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत के हर फर्द को आगाह किया है और बताया है और सिखाने की कोशिश की है और अपने मानने वालों को इसकी तालीम दी है कि लोगों को बताया जाए। लिहाजा एक दूसरे को बताना, लोगों को समझाना इस उम्मत के ऊपर, हर फर्द के ऊपर उसकी हैसियत के मुताबिक उसके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है। आज फिर दोबारा शकील बिन हनीफ का फितना सामने आ रहा है और बढ़ चढ़ के सामने आ रहा है। इस कदर सामने आ रहा है कि लोग, उसके मानने वाले लोगों को अपनी तरफ बुला रहे हैं, उसकी दावत दी जा रही है। बाकायदा लोग जगह जगह जाकर के उसकी तशकील कर रहे हैं वो लोग, और वो बाकायदा लोगों को तैयार कर रहे हैं। बड़ी तादाद में शकील बिन हनीफ को मानने वाले इस दुनिया में पैदा हो चुके हैं। कितने सारे लोगों ने अपना मजहब छोड़कर, मजहब इस्लाम छोड़ने के बाद में वो मुर्तद हो गए और शकील बिन हनीफ के ऊपर ईमान लेकर के आ गए। और उसने इतना लोगों को वर्गलाया, इतना लोगों को बुलाया, जिसके नतीजे में उसके पास में हजारों लोग जमा हो गए। चुनांचे वो अपने मानने वालों को, जो उसको मानते हैं, उनको दाई बनाता है। और दाई बनाने के लिए वो जो सूरतें इख्तियार हो सकती हैं, उलमा ने उन तमाम सूरतों को भी बयान फरमाया है कि किस तरह उसके मानने वाले लोगों को वर्गलाते हैं। आज मैं आपको जो मुतनब्बे करने वाला हूं वो इसीलिए मुतनब्बे करने वाला हूं कि इस वक्त में शकील बिन हनीफ का जो मामला है वो फिर उभरने लगा। उलमा की जिम्मेदारी बनती है कि वो आवाम को समझाए, आवाम को बताए, चूंकि आवाम भोली भाली होती है और उसको जैसे बताया जाता है वैसे वो चलने लगती है। उलमा हक की यह जिम्मेदारी बनती है कि वो बताएं कि किस तरह से हालात पैदा हो गए हैं। शकील बिन हनीफ असल में है कौन, उसको समझने की जरूरत है। और ये किस तरह दावा करते हैं, क्या मसला है। और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में कुछ अहादीस मुबारक है जो आपके सामने रखनी है, आप उनको जरा समाअत फरमाएं। शकील बिन हनीफ कौन है? तो शकील बिन हनीफ कौन है समझ लेते हैं। इसके बाप का नाम तो हनीफ है और ये दरभंगा बिहार के मौजा उस्मानपुर का रहने वाला एक शख्स है, जिसने कई साल पहले इस बात का दावा किया था कि मैं कौन हूं, मैं मेहदी हूं। और इस दावे के बाद में फिर उसने एक और दावा किया और मसीह मौऊद होने का दावा किया। और साथ ही अपने बातिल अकीदे की इसने उसको, यानी बातिल अकीदे को साबित करने के लिए कुरानी आयात और अहादीस मुबारका का बड़ा हिस्सा जमा किया और हर एक हदीस और कुरान की आयत अपने दावे के ऊपर पेश भी की। यकीनन आम आदमी इस बात को सुनने के बाद में वो बिल्कुल भी इसके तरीके से नहीं हटेगा, बल्कि ये इसके ही तरीके पर रहेगा, क्योंकि कुरान की भी दलील देता है, अहादीस से मुबारका की भी दलील देता है। आइए समझ लेते हैं क्या मसला है। अहादीस मुबारका में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या बयान फरमाया है, उम्मत को आगाही फरमा दी है ताकि उम्मत गलत रास्ते पर ना चली जाए। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद से होंगे कौन? इमाम मेहदी। दूसरी बात यह है कि मदीना तैयबा के अंदर पैदा होंगे, और ये शकील बिन हनीफ ना तो मदीना तैयबा के अंदर पैदा हुआ है और ना हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद से है।
والد کا نام عبداللہ ہوگا, اس کے باپ کا نام حنیف ہے, اور ان کا نام کیا ہوگا؟ ان کا نام عبداللہ ہوگا. ان کا اپنا نام محمد اور لقب مہدی ہوگا. اس کا خود کا نام شکیل ہے اور مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے. 40 سال کی عمر میں ان کو مکہ مکرمہ حرم کعبہ میں شام کے 40 ابدالوں کی جماعت پہچانے گی. وہ کئی لڑائیوں میں مسلمان فوجوں کی قیادت کریں گے. عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد پہلی نماز حضرت مہدی علیہ الرضوان کے پیچھے ادا کریں گے. یعنی جب حضرت امام مہدی نماز پڑھا رہے ہوں گے تو یہ جو سب سے پہلی نماز ہوگی یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یا حضرت امام مہدی کی قیادت میں ہوگی. یعنی یہ امام ہوں گے, امام مہدی, اور ان کے پیچھے نماز پڑھنے والے عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے, اور عیسیٰ علیہ السلام کی پہلی نماز ہوگی. اس کے بعد میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر خود امامت فرمائیں گے. ان باتوں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ بندہ کون ہے اور وہ کون ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں میں بڑا زمین آسمان کا فرق ہے. دوسری بات یہ کہ ہمارے نبی علیہ السلام نے ہم کو مختلف اوقات کے اندر مختلف وقتوں میں اپنی امت کو آگاہ کیا ہے دجال کے فتنوں سے. وہ کہتا ہے کہ دجال کا خروج ہو چکا ہے, اور وہ امریکہ اور فرانس کو دجال بتاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ دجال ہے اور میں امام مہدی ہوں. پہلا دعویٰ کیا اور دوبارہ دعویٰ کیا اس نے کہ میں مسیح موعود ہوں. اب اس سلسلے میں علماء کی ذمہ داریاں یہ بن جاتی ہیں کہ وہ لوگوں کو جگہ جگہ جا کر کے سمجھانے کی کوشش کریں. آج جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا ہے کہ ہم سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ یہ بات لوگوں تک پہنچنی چاہیے, کیونکہ یہاں سے صرف ہم بیٹھ کر کے 1 یا 2 جگہ یا 4 جگہ جا سکتے ہیں, لیکن اللہ نے ہمیں ایسا پلیٹ فارم دے دیا ہے جس سے ہم ایک ملک نہیں بلکہ کئی ملکوں میں اپنی بات کو پہنچا سکتے ہیں. چنانچہ آج ہمیں سننے والے 5 یا 6 ملک ہیں جو ہماری باتوں کو سنتے ہیں. اگرچہ ان میں بہت تھوڑی تعداد ہے, زیادہ لوگ نہیں سن پاتے, لیکن فی الحال سنتے ہیں. اور جب وہ سنتے ہیں تو ان تک کیسے بات پہنچائی جائے, اس کے لیے اللہ نے ایک بہت بہترین ذریعہ ہمیں عطا فرما دیا. اس لیے میرے بھائیوں, ان تمام باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اپنے ایمان کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے, چونکہ آج سب سے زیادہ ایمان کے اوپر ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں. آج چاروں طرف سے فتنے ہیں, کوئی کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے, کوئی کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے. یہ مختلف دعوے, مختلف فتنے ہر اعتبار سے امت مسلمہ کے اوپر آتے رہے ہیں. اپنے ایمان کی خیر منانے کی ضرورت ہے, اپنے ایمان کو بچانے کی ضرورت ہے. اور اس میں خاص طور پر وہ حضرات کے جو تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے ہیں وہ اس کے اندر ضرور شامل ہوتے جا رہے ہیں. ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے, چونکہ بیچارے بھولے بھالے ہوتے ہیں, پڑھے لکھے بہت زیادہ نہیں ہوتے. اگر پڑھے ہوئے ہیں تو دنیاوی لائن سے, لیکن جب قرآن اور احادیث ان کے سامنے پیش کی جاتی ہے دلیل کے طور پر تو وہ بات کو سمجھ لیتے ہیں. اس لیے شکیل بن حنیف نے قرآن کی آیات اور احادیث مبارکہ کو بطور دلیل بنا کر کے پیش کیا ہے اور باقاعدہ اس کا جواب دیا ہے. اس لیے میرے بھائیوں, آپ سے درخواست ہے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنی اور دوسرے اپنے ایمانی اور اسلامی بھائیوں کی ایمان کی حفاظت کرنی ہم سب کی ذمہ داری بن جاتی ہے. اس کلپ کو آگے شیئر کریں, دوستوں تک پہنچائیں, تاکہ اس فتنے کا برجستہ مقابلہ کیا جا سکے اور اس کا خاتمہ کیا جا سکے اور ایمان کی حفاظت کی جا سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.